बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि अंसार का एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया। वो आपसे कोई चीज चाह रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया, तुम्हारे घर में कोई चीज है? उसने अर्ज किया, जी हाँ, एक कंबल है जिसका एक हिस्सा हम ओढ़ते हैं और एक हिस्सा बिछाते हैं, और एक प्याला है जिससे हम पानी पीते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो दोनों चीजें मेरे पास ले आओ। वो गया और उनको ले आया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों को अपने हाथों में लिया और फरमाया, इन्हें कौन खरीदता है? एक शख्स बोला, मैं ये दोनों चीजें 1 दरहम में लेता हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 1 दरहम पर कौन बढ़ाता है? ये जुमला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 या 3 बार फरमाया। एक शख्स बोला, मैं इन्हें 2 दरहम में लेता हूं। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दोनों चीजें उस शख्स के हाथ बेच दी। फिर दोनों दरहम अंसारी को दिए और फरमाया, 1 दरहम का अनाज खरीद कर अपने घर वालों को दे दो और दूसरे का एक कुल्हाड़ा खरीद कर मेरे पास ले आओ। उसने ऐसा ही किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस कुल्हाड़े को लिया और अपने हाथ से उसमें एक लकड़ी जमा दी और फरमाया, जाओ और लकड़ियां काट कर लाओ और बेचो, और 15 दिन तक मेरे पास ना हो। चुनाचे वो लकड़ियां काट कर लाने लगा और बेचने लगा। फिर वो आपके पास आया और उस वक्त आपके पास 10 दिरहम थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुछ का गल्ला खरीद लो और कुछ का कपड़ा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तुम्हारे लिए इससे बेहतर है कि तुम कयामत के दिन इस हालत में आओ कि सवाल करने की वजह से तुम्हारे चेहरे पर दाग हो। याद रखो, सवाल करना सिर्फ उस शख्स के लिए दुरुस्त है जो इंतहाई दर्जे का मोहताज हो, या सख्त कर्जदार हो, या तकलीफ दे खून बहा की अदायगी में गिरफ्तार हो। प्यारे दोस्तों, अगर आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊपर पेश की गई हदीस को पढ़ें तो मानना पड़ेगा कि इमाम कायनात जहां दुनिया के बेहतरीन कायद, जर्नैल, बाप, शौहर, दोस्त, मुरब्बी, उस्ताद, तबीब, नफ्सियात दान, हुक्मरान, मुंतजिम और जज थे, वहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन मईशत दान भी थे। प्यारे दोस्तों, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस वाक़े के बाद यहाँ एक बात याद रखें, अगर आप मेहनत से अपना कारोबार चला रहे हैं, अपनी हलाल रोजी कमा रहे हैं, फिर भी आपको हमेशा अपने कारोबार में बरकत ना होने की शिकायत रहती है, और आज के इस मौजूदा दौर में फैक्ट्रियों और अरबों कमाने वाले बड़े बड़े बिजनेसमैन भी ज़ेरों पर जाने से उनको भी देर नहीं लगती, जैसे किसी हासिद की नजर बद, बंदिश, जादू टोना, सिफली अमल या बुरे तावीज़ात वगैरह 2 मिनट में आपको बादशाह से फकीर बना सकती है। ऐसी सूरत हाल में आप नजर बद या नजिस असरात के तोड़ के लिए मेरी हर बहन से गुजारिश है कि मौजूदा दौर में इस माह रमजान के चंद दिन बाकी हैं, वो इसको जरूर करें। इंशाअल्लाह आपकी रोजी में हर तरह की आने वाली रुकावटें जड़ से खत्म हो जाएंगी। और आज की वीडियो में जो वजीफा मैं आपके लिए लाया हूं, ये वजीफा 2, 5, 10 किसी भी सिक्के पर अल्लाह के 3 नाम पढ़कर आटे में डाल देने वाला बहुत ही खास वजीफा है। मेरी हर बहन भाई से गुजारिश है कि रमजान के चंद दिन जो रह गए हैं, इनमें इस अमल को कर लें तो इंशाअल्लाह आपकी दौलत के हवाले से जो भी परेशानी होगी वो दूर हो जाएगी और आपकी हर तरह की मुश्किलात अल्लाह के फजल से आसान हो जाएंगी। इस वजीफे से मुश्किलात कैसे दूर होती हैं, इस हवाले से एक सच्ची कहानी भी आपको बताएंगे जो हमारी एक बहन ने हमारे साथ शेयर की है। इस बहन ने ये वजीफा हमारे चैनल पर चंद साल कबल देखा और इसको किया, और उस बहन को जो फायदा हासिल हुआ उसने वो शेयर किया ताकि बाकी मुसलमानों के साथ इसकी कहानी शेयर की जाए। वजीफे का मुकम्मल तरीका जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वजीफा बताने से पहले उस बहन का असल वाकया तफसील के साथ सुन लीजिए। वो बहन अपने मैसेज में मुखातिब होते हुए कहने लगी, अस्सलाम वालेकुम, मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको और आपकी नस्लों को आबाद रखे। अल्लाह पाक आपका दर्द सुनने वाले हर बहन भाई की रोजी के मामले में परेशानी को दूर करे। रोजी का आकर हाथ से निकल जाना ये ऐसी परेशानी होती है जो मेरी जिंदगी पर आग बनकर गुजरी है, और आपके एक छोटे से अमल से मेरी जिंदगी में फिर से ऐसी रौनकें आईं कि वो दुख भूल गई। शादीशुदा हूँ, मेरे 4 बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा सबसे बड़ा बेटा 12 साल का है
اور سب سے چھوٹی میری بیٹی، اس کی عمر 3 سال ہے۔ ہمارا پورا خاندان شروع سے ہی خوشحال تھا۔ میرے خاندان کے پاس سب کچھ تھا، گاڑیاں، ٹرک، بنگلے، الحمدللہ دنیا کی ہر شے موجود تھی۔ ہر سال ہم میاں بیوی حج کرتے تھے۔ میرے بڑے بیٹے نے بھی 2016 میں میرے ساتھ آخری حج کیا ہوا ہے۔ 2016 کے بعد پھر ہمارے حالات اتنے خراب ہوئے کہ میں بیان نہیں کر سکتی۔ پھر کالے جادو سے سب ختم ہو گیا۔ ایسے حالات بدلے کہ کھانا کھلانا بھی مشکل ترین مرحلہ ہوتا تھا۔ ہم میاں بیوی کا گھر میں ہر وقت لڑائی جھگڑا رہتا، جس کی وجہ سے گھر میں سکون نہ تھا۔ گھر میں ہر وقت لڑائیوں کی وجہ سے میرا چاند سا بیٹا بھی ڈپریشن اور انگزائٹی کا مریض ہو گیا تھا۔ کبھی اپنی کلائی کاٹ لیتا، کبھی گھر کے برتن توڑ دیتا، کبھی سر مار کر الماری کا شیشہ توڑ کر زخمی ہو جانا۔ یہ وہی بچہ تھا جو انتہائی شریف، سلجھا ہوا رہا۔ اب سوچیں اس عمر میں بچے کو ایسے روگ لگ جائیں تو والدین کے دل پر کیا بیتتی ہوگی۔ ادھر جادو سے کاروبار ختم، ہر طرف بندش، پریشانی، الجھن، بیماری، زندگی اجیرن ہو چکی تھی، مگر حوصلہ اور ہمت نہیں ہاری۔ 2018 کے رمضان کی بات ہے، آپ کا درس سنا جس میں آپ نے سکے پر درود ابراہیمی اول و آخر 3 بار، 33 بار یا قابضو، 33 بار یا باسطو اور 33 بار یا رزاقو کو پڑھ کر آٹے کے تھیلے یا آٹے والی بالٹی میں چھپا کر رکھنے کا بولا تھا۔ ہم نے وہ عمل کیا اور اس عمل کا شروع کرنا تھا۔ الحمدللہ گھر میں سکون آنا شروع ہو گیا۔ میرے شوہر بھی کاروباری ٹینشن کی وجہ سے بیمار رہنے لگے تھے۔ آپ یقین مانیے رمضان میں اپنے شوہر کا کاروبار بہتر دیکھ کر میں بہت خوش رہنے لگی۔ 2018 سے لے کر اب 2022 ہے۔ الحمدللہ اس عمل کی وجہ سے میرے حالات اتنے بہتر ہوئے کہ 5 لاکھ اس سال زکوٰۃ ادا کی ہے۔ میرے شوہر بہت صحت مند ہو چکے ہیں۔ بیٹا شہر کے بہت اچھے اسکول میں تعلیم حاصل کر رہا ہے۔ اسی سال میرے ساتھ ایک اور معجزہ ہوا، یہاں یہ بھی آپ کو بتانا ضروری سمجھتی ہوں۔ میں نے اس رمضان کے تیسرے روزے میں تہجد کی نماز ادا کی، پھر سورہ مزمل پڑھی اور میں وہیں جائے نماز پر سو گئی، اور پھر میرا سویا ہوا نصیب جاگ اٹھا۔ میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جھلک مبارک دیکھی۔ یقین کیجئے اسی وقت آنکھ کھل گئی۔ اتنی خوشی زندگی میں کبھی نہیں ہوئی جتنا اپنے آقا سرور کائنات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کر کے ہوئی، کہ مجھے نکمی گنہگار پر اتنی شفقت، اتنی مہربانی، اتنا کرم۔ مجھے اب جنون سا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہو۔ بس آخر میں اتنا کہنا چاہوں گی کہ میری دعائیں، میری عبادات، میرے وظائف کا صلہ رب کریم نے مجھے آپ کے درس سے ملا ہے۔ آپ نے جو عمل بتایا تھا اس کی وجہ سے ہمیں جادو اور بندشوں سے نجات ملی، بچوں کو صحت ملی، اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا۔ پیارے دوستو، پیاری بہن کا واقعہ سن کر آپ کا ایمان ضرور تازہ ہوا ہوگا۔ اب اس بہن کی کارگزاری کے بعد وہ عمل غور سے سن لیجئے۔ آپ کوئی بھی سکہ لے لیں جو آپ کو آسانی سے مل جائے، چاہے وہ 5 کا ہو، 10 کا ہو یا 2 روپے والا سکہ ہی کیوں نہ ہو۔ پھر اس سکے پر درود ابراہیمی اول و آخر 3 بار، 33 بار یا قابضو، 33 بار یا باسطو اور 33 بار یا رزاقو کو پڑھ کر آٹے کے تھیلے یا آٹے والی بالٹی میں چھپا کر رکھ لیں۔ رمضان میں ہر 3 دن بعد اور آخری عشرے میں ہر طاق رات سکے کو نکال کر اس پر دوبارہ سے یہی عمل اسی تعداد میں دہرانا ہے، اور یہ عمل 29 رمضان کے بعد پھر آپ نے ہرگز نہیں کرنا۔ انشاءاللہ اس کے کرنے سے آپ کے رزق میں جتنی رکاوٹیں اور بندشیں ہیں وہ سب دور ہو جائیں گی۔ اللہ پاک آپ کے کاروبار کو بہت ترقی اور عروج سے نوازے گا۔ ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین۔